पाकिस्तान में मोटापा भी एक बीमारी की शक्ल इख्तियार कर चुका है। बच्चे, मर्द और ख़वातीन सभी मोटापे की बीमारी में मुब्तला हैं। हर कोई मोटापे से परेशान है। जब ख़वातीन और मर्द हजरात हॉलीवुड बॉलीवुड की अदाकारा एक्ट्रेसेस को स्लिम एंड स्मार्ट देखते हैं तो ख़वातीन में भी वैसे ही पतला दुबला हसीन लगने की ख्वाहिश जागती है। फैमिली हो या अजीज़ व अकारब, दोस्तों की तरफ से उन्हें मोटा होने पर तनकीद का निशाना बनाया जाता है या उन्हें पूछा जाता है कि क्या वजह है तुम्हारा वजूद फैल रहा है, बॉडी शेप क्या हो गई है। ऐसी सूरत हाल में ख़वातीन खसूसन वज़न कम करने की कोशिश करती हैं। ख़वातीन अपने वज़न को कम करने के लिए अद्वियात, टोटके, डाइट, जिस्मानी वर्जिश, वॉक और जिम में जाकर भारी वज़न उठाती हैं ताकि कैलोरीज बर्न हो सके और वो स्लिम और स्मार्ट दिख सकें। जदीद दौर में वज़न को कम करने के लिए बेपनाह मालूमात और तरीके हैं, लेकिन इसके बावजूद मोटापा बीमारी से लोग छुटकारा नहीं पा रहे। इसकी बहुत सी वजूहात हैं। मोटापे के शिकार अफराद उनकी वजूहात पर बात करेंगे और इसके अलावा बनाना डाइट, कीटो डाइट समेत मुख्तलिफ महंगी डाइट वाकई आपके वज़न को कम करने में मददगार होती है? क्या जिम जाने से जिस्म में तब्दीली आती है? वज़न में कितना फ़र्क पड़ता है? इस महंगाई में आप कुछ नहीं कर सकते तो आप क्या करें जिससे आपका वज़न कम हो? साथ ही खुराक से भी वज़न कम करना मुमकिन है, इसके बारे में भी आपको बतलाएंगे, जिस पर मुसलसल अमल करने से आप बआसानी कहीं भी जाए बगैर अपने मोटापे से छुटकारा पा सकते हैं। इन चंद बातों को भी शेयर करेंगे जो आप रोज़मर्रा की रूटीन में करते हैं जिससे वज़न बढ़ता है। कुछ ऐसी हेल्थ टिप्स भी देंगे जो ख़वातीन को ख़ास तौर पर वज़न कम करने में मददगार साबित होगी। ख़वातीन में मोटापे की बीमारी बहुत तेज़ी से फैल रही है। मोटापा सिर्फ शादीशुदा ख़वातीन का मसला नहीं, बल्कि कम उम्र बच्चियाँ, जवान लड़कियाँ भी इस बीमारी का शिकार हैं। हमारे माशरे में मोटापा क्यों आम है? ख़वातीन में मोटापे क्यों जगह बना रहे हैं? इस हवाले से मुख्तलिफ ख़वातीन से गुफ्तगू की गई। उनकी गुफ्तगू से बहुत सी ऐसी बातें सामने आईं जो कहीं ना कहीं ख़वातीन से जुड़ी हैं। मोटापा या वज़न का बढ़ना सबब बन रही हैं। अगर आपके जहन में मोटापा सिर्फ खाने से जुड़ा है तो ये गलतफहमी को दूर कर लें। खुश खुराकी से वज़न बढ़ता है? क्या सभी मोटापे का शिकार ख़वातीन हर वक्त खाती रहती हैं इसलिए उनका वज़न बढ़ रहा है? हरगिज़ नहीं। कुछ ख़वातीन खुराक यानी पराठे, मुरगन ग़ज़ाएँ, जंक फूड, कोल्ड ड्रिंक, मिठाई या मीठी अशिया खाना वगैरह खाती हैं। उन्होंने ये रूटीन बना रखी है कि घर का खाना कम खाना है, बाज़ार से ऑर्डर करके या खुद जाकर पिज़्ज़ा, बर्गर, आइसक्रीम, बर्गर, शवारमा और मुरगन ग़ज़ाएँ जो है वो खानी हैं। इन सब पकवान को वो बहुत मज़े से खाती हैं। इसके साथ साथ कोल्ड ड्रिंक लेना भी ज़रूरी होता है। इन सब का ख़वातीन ने खुद को इतना आदी बना लिया है कि उन्हें एक दिन का वक्फा लेना यानी ना खाना ज़िंदगी अधूरी लगती है। ऐसी ख़वातीन का वज़न इन खुराक को खाने से नहीं बल्कि मैदे से बनी की अशिया की वजह से होता है, क्योंकि ये मैदे से बनी हुई अशिया जल्द हज़म नहीं होती, वक्त लगता है। ऐसी खुराक खाने के बाद ज़्यादातर ख़वातीन बैठी रहती हैं, गपशप करती हैं या फिर आराम करती हैं। इन खुराक को खाने का कोई वक्त मुकर्रर नहीं होता, इसलिए खाया और सो लिया या बैठकर टीवी देख लिया। इसके बावजूद भी ख़वातीन का हाथ नहीं रुकता। कोल्ड ड्रिंक पीने पर आती हैं तो एक गिलास नहीं, पूरी पूरी बोतल पी जाती हैं। पानी का एक घूंट भी पीना गवारा नहीं करती। कोल्ड ड्रिंक की शक्ल में कैलोरीज जिस्म में रह जाती है, इसको निकालने के लिए कोई तगोदो नहीं की जाती। ख़वातीन में खुश खुराकी के बाद मोबाइल का इस्तेमाल भी बहुत ज़्यादा है। मोबाइल के बगैर तो उनकी सांसें नहीं चलती। सोशल मीडिया पर अपने से मुतल्लिक कोई अपडेट देना हो या ड्रामा, फिल्म, गाने या मनपसंद प्रोग्राम सोशल मीडिया पर देखना हो, कई घंटों वो मुसलसल हिले जुले बगैर बैठी रहेंगी। ऐसे में ख़वातीन एक ही पोस्चर में बैठी रहती हैं। अगर वो बैठकर देखती हैं तो ऐसी ख़वातीन की थाई या लेग्स ज़्यादा फैले हुए होते हैं, यानी वज़न और चर्बी टांगों, पेट और कूल्हे पर होता है। जब चर्बी बनती है तो कई कई घंटों एक ही जगह एक ही पोजीशन में बैठे रहने से वो चर्बी फैलती है, जगह उसे चाहिए होती है, इसलिए जिस्म बेढंगा होना शुरू हो जाता है। ख़वातीन इस तरफ मतवज्जो नहीं होती। अक्सर ऐसी ख़वातीन कहती हैं कि वो ज़्यादा खुराक नहीं खाती, फिर भी वज़न बढ़ रहा है, कंट्रोल नहीं हो रहा। मोबाइल से वज़न बढ़ने का मसला नौजवान बच्चियों में ज़्यादा है। टेंशन, डिप्रेशन और एंजाइटी भी ख़वातीन में मोटापे को जन्म देता है। ऐसी बहुत सी ख़वातीन हैं जो परेशानी में ज़्यादा खाती हैं या टेंशन ज़्यादा लेती हैं, जिससे उनके हार्मोन्स पर बराह रास्त असर पड़ता है, उनके वज़न में इजाफा होता है। बेशतर ऐसी ख़वातीन में मोटापे की वजह मैदे का बड़ा होना है, यानी अगर वो नाश्ता खाना खा चुकी हैं तो उन्हें कुछ देर बाद भूख का एहसास होना शुरू हो जाता है।
وہ خوراک کھا کر پھر دوبارہ اچھے طریقے سے کھانا کھاتی ہیں۔ اس کو یوں بھی کہا جا سکتا ہے کہ شام کے کھانے کے بعد سونے سے پہلے پھر کھانا یا کھانا کھایا ہوا ہو اور چکھنے میں پہلے سے زیادہ کھا لینا۔ ایسے افراد کا معدہ بڑا ہو جاتا ہے اتنا زیادہ کھانے سے۔ یہی وجہ جسم کے اعضاء کے بڑھنے کی ہے۔ یہ کچھ اہم وجوہات موٹاپے کی جانی۔ اب کچھ کمیوں سے جسم کے بڑھنے کی طرف بات کرتے ہیں۔ اگر خون کی جسم میں کمی ہو، کیلشیم کی کمی ہو، وٹامن ڈی اور B12 کی کمی ہو تو بھی وزن میں اضافہ دیکھنے میں آتا ہے۔ اس لیے سب سے پہلے ان سے متعلق ضروری ٹیسٹ کروائیں۔ اس سے آپ کو معلوم ہو جائے گا آپ کے خون میں کیلشیم کی، وٹامن ڈی کی اور B12 کی کتنی کمی ہے۔ اگر جسم میں کمی آئے تو اچھی خوراک اور وائٹامنس کے ذریعے نہ صرف ان کمیوں کو پورا کر سکتے ہیں بلکہ آپ خود دیکھیں گے مسلسل استعمال سے پھیلے اور پھولا ہوا جسم سکڑے گا، وزن میں بھی نمایاں کمی آئے گی۔ آگے بڑھتے ہوئے بات کرتے ہیں وزن کم کرنے کی۔ ڈائٹ، جسمانی ورزش اور جم جانے کی سوشل میڈیا پر بے پناہ خواتین نے اپنی ویڈیوز اپلوڈ کی ہوئی ہیں۔ وزن 95 کلو تھا، 2 ماہ کے اندر 50 یا 45 کلو وزن ہو گیا۔ ان سب کو دیکھ کر خواتین بہت متاثر ہوتی ہیں، ان کی بتلائی ہوئی ڈائٹ چارٹ پر عمل شروع کر دیتی ہیں۔ کوئی آپ کو انڈے کی ڈائٹ بتاتا ہے، کوئی خالی پیٹ بلیک کافی اور لیموں کا مشورہ دیتا ہے، کوئی کیٹو ڈائٹ، کوئی کیلا ڈائٹ بتاتا ہے۔ اس ساری ڈائٹ چارٹ سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بلکہ پیسے ہی خرچ ہو رہے ہوتے ہیں اور ٹینشن نہیں لیتا۔ پاکستان کی شدید گرمی میں آپ مسلسل کافی نہیں پی سکتے کیونکہ یہ معدے میں تیزابیت کرے گا اور آپ کے چہرے پر ایکنی اور دیگر صحت کے ایشو ہوں گے۔ ہر شخص لیموں کا استعمال نہیں کر سکتا کیونکہ اس کا ذائقہ ترش ہوتا ہے۔ آپ مسلسل انڈے بھی نہیں کھا سکتے، انڈوں کا زیادہ استعمال نقصان دہ ہے۔ جم میں جا کر یا گھر بیٹھے یوٹیوب پر وزن کم کرنے کی ورزش سے آپ کا وزن گھٹے گا نہیں، ان جسمانی ورزش سے آپ کی باڈی کی شیپ بنے گی۔ وزن صرف مناسب خوراک اور ٹائم ٹیبل سے ہی ممکن ہوگا۔ یہ بات یاد رکھیں کہ جسمانی ورزش چھوڑنے سے آپ کا وزن پھر بڑھ جائے گا، وزن میں اضافہ دگنا ہوگا۔ اس کے ساتھ جسم کی کوئی شیپ نہیں رہے گی، پیٹ بہت زیادہ باہر نکل آئے گا، توند کے ساتھ ٹانگوں پہ اتنی چربی آئے گی کہ چلنا پھرنا مشکل ہو جائے گا۔ میری اپنی پیاری خوبصورت بہنوں بیٹیوں سے ایک ہی درخواست ہے کہ ان سب چیزوں کو چھوڑ دیں۔ سب سے آسان طریقہ جو آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں اس کو اپنائیں، اس سے آپ کا وقت بھی نہیں لگے گا، مہنگائی میں پیسوں کی بچت بھی ہوگی، واک کے لیے کسی باغ میں ضرورت بھی نہیں پڑے گی۔ موٹاپے کا شکار خواتین سب سے پہلے اپنے گھر سے کام کاج کرنے والی عورتیں انہیں ہٹا دیں، ان کی جگہ خود کام کریں۔ آپ جب اپنے کمرے میں صحت چھت پر ٹانگوں کے بل بیٹھ کر جھاڑو لگائیں گی یا کمرے میں پوچھا لگائیں گی تو پیٹ، کولے اور ٹانگوں کی چربی کم ہوگی۔ کپڑے مشین میں دھونے کے بجائے آپ ہاتھ سے دھوئیں۔ آپ گیلے کپڑوں کو خود ہاتھ سے نچوڑیں گی تو آپ کے سینے اور بازو کی چربی کم ہوگی۔ یہ مشکل کام ضرور ہے کیونکہ بیشتر خواتین خود سے کام گھر کا نہیں کرتی بلکہ دوسری خواتین کے ذریعے گھر کی صفائی کرتی ہیں۔ ان کی طبیعت پر یہ ناگوار گزرے گا۔ آپ کپڑے دھو کر سیڑھیاں چڑھ کر چھت پر کپڑے ڈالیں گی تو وزن اور چربی کم ہوگی۔ اگر آپ یہ بھی نہیں کر سکتی تو صرف اپنا کمرہ ہی ڈسٹنگ کر لیں، کمرے میں پوچھا لگا لیں، چند دنوں میں فرق واضح ہونا شروع ہو جائے گا۔ کھانے میں آٹا، میدا اور اس سے بنی ہوئی اشیاء چھوڑ دیں۔ چائے کا استعمال کم کر دیں کیونکہ اس سے بھی وزن بڑھتا ہے۔ چینی اور میٹھی اشیاء چھوڑ دیں۔ چپاتی کھانی ہے تو آدھی اور سلاد کھائیں۔ دن میں پھل اور پھل کی سلاد کھائیں۔ شام 7 بجے کے بعد کھانا مت کھائیں کیونکہ کھانا ہضم ہونے میں 2 گھنٹے لازمی چاہیے۔ سونے سے پہلے 15 سے 20 منٹ اپنے کمرے میں تیز قدم چلیں، آپ اپنی طبیعت میں بہتری محسوس کریں گی۔ سارا دن گھر میں کام کرنے سے بھی وزن کم نہیں ہوتا۔ تازہ پھلوں کے جوس کے بجائے آپ تھوڑی مقدار میں کٹے ہوئے پھل کھائیں۔ وزن گھٹانے سے پہلے آپ اپنا وزن ضرور چیک کریں۔ آپ نے جب بھی اپنا وزن کرنا ہے باڈی ماس انڈیکس فارمولے سے کریں گی اور اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ قد کو تقسیم کریں گی، وزن کو آپس میں 2 مرتبہ ضرب دیں گی تو پر قد کو آپ نے میٹر میں لینا ہے۔ اس کے بعد آپ کا BMI 18.5 سے کم ہو تو آپ کا وزن انڈر ویٹ ہے اور اگر 24.9 سے زیادہ ہو تو اوور ویٹ ہے۔ یہ آپ کو وزن کرنے کا طریقہ کار بتایا گیا ہے۔ اور ایک تو آپ نے نیند لازمی پوری کرنی ہے، رات کو جاگنا نہیں ہے اور دن میں سونے کا جو شیڈول ہے اس کو تبدیل کرنا ہے۔ اس سے بھی آپ کی جو وزن بڑھتا ہے اس پہ بھی فرق پڑے گا۔ اور اس کے علاوہ سادی غذا کھائیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں تو آپ کا وزن جو ہے وہ خود ہی کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ لیکن خدارہ جو سوشل میڈیا کے اوپر جو چیزیں آئے روز دی جاتی ہیں یا کوئی میڈیسن بتائی جاتی ہے یا کوئی کہوا بتایا جاتا ہے اس کو قطعی طور پہ استعمال نہ کریں کیونکہ اس سے جسم میں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ آپ کو مختلف قسم کی بیماریاں لگ جائیں گی جس سے آپ چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے مختلف قسم کی ادویات کھائیں گی۔ تو بہتر یہی ہے اپنی صحت کا خیال رکھیں۔